जन्नत मिसाल वादी सवाद, जिसका हुस्न दुनिया जहान के सयाहों को अपने दामन में खींच लाता था। लेकिन अचानक न जाने इस जन्नत को किसकी नजर खा गई, और देखते ही देखते इस जन्नत में दोज़ख की आग भड़क उठी। ये आग कैसे भड़की और इस आग को भड़काने के मकासद क्या थे? सवाद जहां जिंदगी हर तरफ मुस्कुराती थी, जहां आबशारों और चश्मों से उबलते की हर किसी को महसूर करते थे, अचानक इस वादी में एक कैक्टस नमूदार हुआ। उस कैक्टस को किसी ने तालिबान कहा, किसी ने इंडियन एजेंट, किसी ने अमेरिकन फंडेड, तो किसी ने शरपसंद और दहशतगर्द कहा। देखते ही देखते इन शरपसंदों ने सवाद की पुरअमन वादी में खौफ व हिरास फैला दिया। सरकारी इमलाक, स्कूलों और अस्पतालों को तबाह कर दिया गया। हद तो ये है कि मसाजिद भी इनके मजालिम से ना बच सकी। पुलिस स्टेशंस पर बमों से हमले किए गए और सरकारी अहलकारों को बेदर्दी से जिबा कर दिया गया। अलगरज जिसने भी उनके खिलाफ आवाज उठाई, उसे सरे बाजार कोड़े मारे गए। और मैंगोरा के उस चौक पर लटका दिया गया जिसका नाम खूनी चौक है। जब सवाद का अमन मुकम्मल तौर पर तबाह हो गया, कारोबार बर्बाद हो गया, तो इन दहशतगर्दों ने यहां अपना जंगल का कानून नाफिज किया। इस तमाम खूनी और बेईमाना मजालिम में अफसोस और दुख का पहलू ये सामने आया कि ये तमाम कार्रवाई इस्लाम के नाम पर की गई। इस तरह इन शरपसंदों ने सिर्फ पाकिस्तान ही नहीं बल्कि इस्लाम की तालीमात पर भी बदनुमा दाग लगाया। इस तरह इन शरपसंदों ने साजिश के जरिए इस्लाम और पाकिस्तान को दुनिया भर में बदनाम किया। यहां इदराक के दरीचों पर ये सवाल सर उठाता है कि अगर ये दहशतगर्द इतने जालिम थे तो मकामी अफराद इस मुल्क दुश्मन और इस्लाम दुश्मन तहरीक में शामिल क्यों हुए? इतनी खूनरेजी, इतना जुल्म सितम का बाजार गर्म करने के पीछे आखिर हाथ किसका था? ये जानने के लिए हमें तारीख के उन औराक को देखना होगा। जब सवाद का इल्हाक पाकिस्तान से हुआ था,
ان شرپسندوں کا چہرہ اس وقت بے نقاب ہوا جب صوفی محمد نے تحریک نفاذ شریعت محمدی کے پلیٹ فارم پر نظام عدل آرڈیننس کا حکومت پاکستان سے معاہدہ کیا۔ پاکستان کی عوام نے نظام عدل آرڈیننس پر سکون کا سانس لیا کہ اب بالخصوص سوات اور بالعموم پورے پاکستان میں امن قائم ہو جائے گا۔ سوات کے بارے میں تھوڑا سا آپ کو سوات کے بیک گراؤنڈ کو سمجھنا ضروری ہے۔ دیکھیے، سوات کی ریاست پاکستان بننے کے بعد بھی بہت طویل عرصے تک یہاں پر والی سوات کا قانون چلتا رہا، اور والی سوات کا جو قانون تھا وہ سادہ قانون تھا، شریعت بیس تھا، قاضی کورٹس تھی وہاں پر۔ 1970s تک سوات کے اندر قاضی کورٹس کا سلسلہ تھا۔ پاکستان کا جو مین سٹریم جوڈیشل سسٹم ہے، ہماری سیشنز کورٹس، ہائی کورٹس کا، یہ نظام سوات میں بہت آخر میں آیا ہے۔ اور سوات کے لوگوں نے جب یہ سیشن کورٹ، ہائی کورٹ کا نظام دیکھا، سپریم کورٹ کا نظام دیکھا، تو وہ بے چین ہو گئے، کیونکہ ان کے ہاں نظام بڑا سمپل اور سادہ تھا۔ جس کو کوئی عدل چاہیے ہوتا تھا، انصاف چاہیے ہوتا تھا، اپنے علاقے میں قاضی کے پاس جاتا تھا، معاملہ وہیں ریزالو ہو جاتا تھا، کبھی سوات کی وادی سے ان کو باہر بھی نہیں نکلنا پڑتا تھا۔ اور جب سے پاکستان کا باقی جوڈیشل سسٹم وہاں پہ جا کے نافذ کیا گیا تو لوگ بھڑک گئے، کیونکہ ظاہر ہے اب لوگوں کو اپنے مقدمات کے لیے کوئی پشاور آنا پڑے، کبھی اسلام آباد آنا پڑے، کبھی لاہور جانا پڑے، اور وہ ایک سادہ نظام جو کئی سو سال سے قاضی بیس چل رہا تھا، وہ نظام ختم کر کے انگریز کا نظام جہاں نافذ کیا گیا، تو ایک بذات خود ریزنٹمنٹ اور غصہ وہاں پہ 70 کی دہائی میں، 80 کی دہائی میں بڑا عروج پہ پہنچ رہا تھا۔ یہ سوال تھوڑے زیادہ ہی